बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मगफिरतुहू। आप देख रहे हैं AB यूट्यूब अब्दुल वाहिद चैनल है जनाब। मेरे प्यारे भाइयों, इस चैनल को आप यानी कि इस चैनल का विज़िट कीजिएगा। इंशाल्लाह बहुत सारी दीनी मालूमात, इस्लामी मालूमात, इंशाल्लाह मदनी मालूमात आपको ज़रूर मिलेंगी। प्यारे भाइयों, आज का जो मेरा मौजू है वो है शब कदर के 12 नवाफल जो बंदा अदा करता है अल्लाह ताला उसे क्या इनाम कराम अता फरमाता है। प्यारे भाइयों, इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक भी करना है, सदके जारिया समझकर दूसरों तक शेयर जरूर करना है। तो प्यारे भाइयों, शब कदर में 12 नवाफल जरूर अदा करें। ये नमाज अल्लाह को बहुत पसंद है। नियत कैसे करेंगे, रकात कितनी पढ़ेंगे और किस वक्त पढ़ेंगे, इसका तरीका क्या है, दो दो करके पढ़ेंगे। लैलतुल कदर में ये 12 रकत नवाफल जरूर पढ़ें। सारी रात नवाफल लोग पढ़ते हैं लेकिन इस नमाज को छोड़ देते हैं। ये नमाज अल्लाह को बहुत महबूब है और जो ये नमाज पढ़ता है अल्लाह ताला उसे भी अपना कुर्ब अता फरमाता है। तो प्यारे भाइयों, जैसा कि हदीस मुबारक में है कि फर्ज नमाज के बाद अफजल नमाज जो है प्यारे भाइयों वो है यानी कि पिछले वक्त जो नमाज अदा की जाती है नमाज तहज्जुद। और फर्ज रोज़ों के बाद जो अफजल रोज़े हैं प्यारे भाइयों वो मुहर्रमुल हराम के रोज़े हैं। प्यारे भाइयों, तवज्जो के साथ इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है, मुकम्मल वाच करना है, इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा नफ़ा होगा। मेरे प्यारे भाइयों, सबसे पहली बात तो ये है कि इसका तरीका क्या है। पहले इसकी नीयत आपको मैं बता देता हूँ। भाई, नीयत है दिल के पुख्ते इरादे का नाम। जबान से कहना कोई फर्ज नहीं, वाजिब नहीं, जरूरी नहीं। अगर कोई दोहरा लेता है तो वो अपने जबान से दोहरा ले, इसमें कुछ भी हरज नहीं है। याद दहानी के लिए, यकजू के लिए, यक तरफा के लिए कि अपने आप को यानी कि हाजिर दिमाग करने के लिए अगर बंदा जबान से लफ्ज दोहरा ले तो प्यारे भाइयों दुरुस्त है। अगर वो जबान से नहीं दोहराता तो हम ये नहीं कहेंगे कि इसकी नमाज ही नहीं हुई है। ठीक है ना। तो प्यारे भाइयों, फिर उसके बाद मैं आपको यानी कि तरीका बताता हूं। इसका तरीका, नियत करने के बाद आपने 2 रकत नफल नमाज तहज्जुद की आपने नियत करनी है। ठीक है। ये जो 12 नवाफल मैं आपको बताने जा रहा हूं ये नमाज तहज्जुद के 12 नवाफल हैं। आदमी क्या करते हैं, बंदे क्या करते हैं, इशा की नमाज के बाद बैठ जाते हैं, बस गप शप लगाते हैं। कभी मोबाइल देख लिया, कभी सोशल मीडिया, कभी खबरें, कभी एक दूसरे में दुनियावी बातें शुरू कर देते हैं। ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए। इन 5 रातों में, 5 ताक रातों में हमने क्या करना है प्यारे भाइयों, इस बात पे आपने तवज्जो करनी है। ये जो मैं तरीका बताने जा रहा हूं बिल्कुल आसान है। आप इस वीडियो को मुकम्मल देखेंगे तो आपको बहुत ज्यादा नफा होगा। प्यारे भाइयों, आपने नियत कर ली, अल्लाह अकबर कह लिया, हाथ बांध लिए, अब आप सना पढ़ेंगे। यहाँ पे दोस्त अहबाब बहुत बड़ी गलती करते हैं। क्या करते हैं, बिस्मिल्लाह पहले पढ़ते हैं, फिर सना पढ़ते हैं, फिर तावज़, फिर बिस्मिल्लाह और फिर सूरत फातिहा पढ़ते हैं। ये तरीका गलत है। कम से कम प्यारे भाइयों, मैंने देखा है, मैंने सुना है कि दोस्त अहबाब इसमें बहुत बड़ी गलती करते हैं। प्यारे भाइयों, सना पढ़नी है, आपने हाथ बांध लिए, नियत आपने कर ली। ठीक है। इसके बाद आप सना पढ़ेंगे, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका, ये मुकम्मल आप पढ़ेंगे। आगे तावज़, आगे बिस्मिल्लाह, आगे आप सूरत फातिहा शरीफ पढ़ेंगे, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये वलद्दालीन तक पढ़ेंगे। आगे बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, फिर उसके बाद आप सूरत मिलाएंगे। अगर आपको आती ही सूरत इखलास है तो आप पढ़ते रहें, कोई बात नहीं।
لیکن آپ کوشش کریں فی الحال فی الفور وقت آپ کوشش کریں کہ صورتیں مختلف یاد ہوں. اگر یاد ہونے کے باوجود یاد کرتے ہیں، کرنے کے باوجود یاد نہیں رہتی، قل شریف انا اعطینا کل کوثر یہ آیت اپنا صورت یاد ہے تو یہ پڑھ لیں، کوئی حرج نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ رکوع کریں گے، 3 بار تسبیحات پڑھیں گے، سبحان ربی العظیم. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد آپ قیام کریں گے، اس کے بعد آپ سجدے میں چلے جائیں گے، 3 بار پڑھیں گے سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی 3 مرتبہ پڑھیں گے. پھر آپ جلسے میں بیٹھ جائیں گے، جلسے میں بیٹھ کر آپ دعا پڑھ لیں، اس کا بہت زیادہ بینیفٹ ہے، بہت فائدہ ہے. اللہم اغفر لی. ٹھیک ہے. آگے پھر سجدہ کریں گے، دوسری رکعت شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی. دوسری رکعت سے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کریں گے، آگے سورۃ فاتحہ شریف پڑھیں گے، الحمدللہ رب العالمین والضالین تک پڑھیں گے، آگے بسم اللہ، آگے کوئی سورۃ اخلاص، آگے اگر سورۃ اخلاص سے آگے آپ کو جاتی ہے تو وہ آپ پڑھ لیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد رکوع کریں گے، 2 سجدے کریں گے، اتحیات پہ بیٹھ جائیں گے، تشہد میں بیٹھ کر اتحیات مکمل پڑھیں گے، درود ابراہیمی پڑھیں گے، دعائے مسورہ پڑھیں گے، اپنی نماز کو ختم کریں گے. دائیں طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ نماز اللہ کو بہت پسند ہے، بہت ہی زیادہ پسند ہے. بھائی اس کا وقت افضل وقت کون سا ہے؟ اس کا افضل وقت ہے سو کر اٹھنے کے بعد، یعنی کہ آپ سمجھ لیں کہ رات کا پچھلا حصہ طلوع فجر سے پہلے پہلے، اذان فجر سے پہلے پہلے آپ اس نماز کو آپ 12 رکعت 2 کر کے آپ نے نیت کرنی ہے. یہ پیارے بھائیوں آپ پڑھ سکتے ہیں. میں نے دیکھا ہے کہ بس نماز تہجد نہیں پڑھتے، بس 11 بجے تک وہ عبادت کرتے ہیں، ان کے بعد جا کر سو جاتے ہیں. پھر اسی طرح بھی دیکھنے میں آیا کہ روزہ رکھنے کو بھی نصیبوں میں نہیں ملتا، اس طرح بھی ہو جاتا ہے کبھی کبھی پیارے بھائیوں. تو آپ ان باتوں پر آپ نے کنٹرول کرنا ہے پیارے بھائیوں. اس کی 2 سے لے کر 12 رکعت ہے، آپ 8 بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ کون سی نماز ہے؟ یہ نماز تہجد ہے. یہ اللہ تعالیٰ کو بڑی محبوب ہے پیارے بھائیوں. یہ جو بندہ نماز پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کو اپنے قریب کر لیتا ہے. پھر وہ دعا کے بعد، نماز کے بعد جب دعا کرتا ہے تو اللہ اس کی دعا کو ضرور قبول فرماتا ہے. تو آپ جب دعا کریں تو آپ کوشش کریں 100 مرتبہ آپ ایک تسبیح پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ احدا صمدا لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. آگے آپ 3 مرتبہ پڑھ لیں اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، ہاتھ اٹھا کر یہ دعا کریں. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا، اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام، اس کے بعد اپنے گناہوں کی معافی، ساتھ ہی آپ دعا شروع کر لیں. اپنے لیے دعا کریں، اپنے والدین کے لیے دعا کریں، رشتے عزیز و اقارب سب واسطے دعا کریں، اپنی بہن بھائیوں کے لیے دعا کریں. انشاءاللہ میں اللہ کی ذات پر امید رکھتا ہوں اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو سبسکرائب بھی کریں اور لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، صدقہ جاریہ سمجھ کر. جلد ملتے ہیں آپ کے ساتھ نئی ویڈیو کے ساتھ. کمنٹ کر کے آپ نے ضرور بتانا ہے کہ اس رات کو آپ نے کتنے نفل پڑھے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.